बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, पयाम इस्लाम की अक़ीदा सीरीज़ में आपका खैर मक़दम है। इससे पहले पयाम इस्लाम ने सीरत सीरीज़, रमज़ान सीरीज़, नमाज सीरीज़, मुहर्रम सीरीज़, कुर्बानी सीरीज़ पेश की। अब हम पयाम इस्लाम की अक़ीदा सीरीज़ आपके सामने लेकर हाजिर आए हैं, जिसमें इस्लामी अक़ाइद से हम आपको मुतारफ़ कराएंगे। आज के वीडियो में हम अपने रब को जानेंगे कि हमारा रब कौन है, उसकी क्या सिफात एट्रीब्यूट्स हैं, उसके क्या काम हैं, उसकी कुदरत क्या है, उसके बारे में हमारा कैसा अक़ीदा होना चाहिए और क्या अक़ाइद नहीं होने चाहिए। यानी हम अपने रब का इजमाली तारुफ आपके सामने पेश करेंगे और ये तारुफ हमें कुरान व हदीस और उलमा की किताबों से मिलता है। हमारा रब अल्लाह है और वो एक है, यकता है। एक होने का मतलब यह है कि उसका कोई शरीक नहीं है। एक होने से यहाँ नंबर मुराद नहीं है कि वो एक मुराद हो जो दो का आधा होता है, यानी यहाँ पर यह मुराद नहीं है कि एक के बाद दूसरा हो, नहीं, यहाँ पर यह मुराद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तन्हा है, यकता है, अकेला है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वहदानियत और उसके एक होने को कुरान मुक़द्दस ने जा बजा बयान फरमाया है। सूरह इखलास में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, कुल हुवल्लाहु अहद, ऐ महबूब तुम फरमा दो वो अल्लाह एक है। दूसरी आयत में इरशाद फरमाया, व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद, तुम्हारा खुदा एक खुदा है। वमा मिन इलाह इल्ला इलाहुन वाहिद, कोई खुदा नहीं है सिवाय एक खुदा के और उसका कोई शरीक नहीं है। उसके ला शरीक होने को कुरान मुक़द्दस में इस तरह से बयान फरमाया गया, ला शरीक लह, उसका कोई शरीक नहीं है। और इस कायनात में एक से ज्यादा खुदा तो हो ही नहीं सकते। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, लौ काना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफसदता, अगर जमीनों आसमान में कई खुदा होते तो इनमें फसाद आ जाता। और ये फसाद किस तरह से आता? अगर दो खुदा हो तो उन दो खुदाओं का टकराव यकीनी हो जाएगा कि एक खुदा चाहेगा कोई काम हो, एक खुदा चाहेगा कोई काम ना हो। मिसाल के तौर पर एक ये चाहेगा कि बारिश हो और एक ये चाहेगा कि बारिश ना हो। अब जब दोनों का टकराव हुआ तो ऐसी सूरत में या तो ये होगा कि दोनों जो काम चाह रहे हैं वो वाक़ई हो जाए, और ऐसा हो नहीं सकता कि एक ही वक्त में एक ही जगह पर बारिश हो भी रही हो और उसी जगह पर उसी वक्त में बारिश ना भी हो रही हो, तो ये नहीं हो सकता। तो ला मुहाला एक का काम होगा, जो एक खुदा चाहेगा वो होगा और एक खुदा का काम वहां पर नहीं होगा। तो ऐसी सूरत में जिस खुदा का काम नहीं हो रहा होगा तो वो खुदा अपने इरादे और मशीयत में आजिज रह जाएगा कि वो चाह तो रहा है कोई काम हो, लेकिन उसकी मर्जी के मुताबिक काम हो नहीं पा रहा है क्योंकि दूसरा खुदा मौजूद है। तो ऐसी सूरत में जिस खुदा का चाहा हुआ काम ना हो जाए वो आजिज माना जाएगा, और जो आजिज हो जाए, जो मजबूर हो जाए, वो खुदा नहीं होगा। क्योंकि खुदा होने का मतलब ही यही है कि वो जो चाह ले वो हो जाए और जिस काम से उसकी मर्जी ना हो वो काम हो ही ना सके। तो बात समझ में आ गई कि इस कायनात में एक से ज्यादा खुदा हो ही नहीं सकते। और वो हर तरह से यकता है। वो अपनी ज़ात में भी यकता है कि उसकी ज़ात की जैसी किसी की ज़ात नहीं, और वो अपनी सिफात में भी यकता है कि उसकी सिफात जैसी किसी की सिफात नहीं, और वो अपने अफ़आल में भी यकता है कि उसके अफ़आल जैसे किसी के अफ़आल नहीं, और वो अपने अहकाम में भी यकता है कि वो जो चाहे हो, जो ना चाहे वो ना हो। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी ज़ात, अपनी सिफात, अपने अफ़आल, अपने अहकाम हर एतबार से यकता है। उसकी ज़ात जैसी किसी की ज़ात नहीं कि वो हर एतबार से बेनियाज है, किसी दूसरे का मोहताज नहीं। उसकी सिफात जैसी किसी की सिफात नहीं, वो अपनी सिफात में भी यकता है कि सबकी सिफात उसकी सिफात के आगे कमतर हैं, बल्कि किसी का भी उसके साथ कोई कंपैरिजन ही नहीं है। ना ही अफ़आल में कोई उसका शरीक है कि जो काम वो करता है उन कामों को करने की किसी को भी ताकत नहीं है, और ना ही अहकाम में कोई उसका शरीक है कि पूरी कायनात उसी के हुक्म पे चले, किसी को भी उसके हुक्म के आगे दम मारने की मजाल नहीं। वही इस बात का सजावार है कि उसके अहकाम पूरी कायनात में नाफिज हो। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, हुक्म तो सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का है। ना ही उसके अस्मा में कोई उसका शरीक है, नामों में कोई उसका शरीक है कि जैसे उसके नाम है वैसे किसी के नाम नहीं हो सकते, उसके अस्मा किसी और पर सादिक ही नहीं आ सकते। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, हल तालमु लहू समिया,
क्या तुम कोई उसका हम नाम जानते हो? उसकी वहदत ऐसी वहदत है कि वो अज्जा से पाक है कि उसके चंद पार्ट्स हों, वो चंद अज्जा से मिलकर बना हो, या चंद अज्जा में वो तकसीम हो सकता हो, तहलील हो सकता हो। नहीं, वो अकेला है। अगर हम ये माने कि उसके चंद अज्जा हैं या चंद अज्जा में वो तहलील हो सकता है, तो इन दोनों सूरतों में अकायदी खराबियां लाजिम आएंगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वाजिबुल वजूद है, यानी उसका वजूद, उसका एग्जिस्टेंस, इस कायनात में उसका होना जरूरी है, वाजिब है, और उसका अदम, उसका नॉन एग्जिस्टेंस मुहाल है, यानी ये हो ही नहीं सकता कि इस कायनात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मौजूद ना हो। बाकी जितनी भी चीजें हैं वो सब के सब मुमकिनुल वजूद है, कॉन्टिंजेंट हैं, और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही नेसेसरी बीइंग है। वो बेनियाज है, गनी है, वो किसी भी हालत में, किसी भी वक्त, किसी भी काम में, किसी भी चीज का मोहताज नहीं, बल्कि पूरी कायनात, हर मखलूक हर लम्हे में अपनी जिंदगी की शुरुआत से लेकर अपनी इंतहा तक, हर आन, हर लम्हे, हर काम में, हर हालत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहताज है। कि हमारी सारी जिंदगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता से है, हमारी सारी कुदरत, हमारी सारी ताकत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता से है। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, वल्लाहुल गनी व अंतुमुल फुकरा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेनियाज है और तुम सब के सब मोहताज हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कदीम है, यानी हमेशा से है, उसके वजूद की कोई इब्तिदा नहीं है, कोई भी वक्त ऐसा नहीं रहा है जिसमें वो मादूम रहा हो, नॉन एग्जिस्टेंट रहा हो। किसी भी वक्त में उसके एग्जिस्टेंस से पहले नॉन एग्जिस्टेंस रहा ही नहीं है, और वो अज़ली भी है, अबदी भी है, यानी हमेशा से है भी और हमेशा रहेगा भी। यानी ना उसके वजूद से पहले अदम रहा है, यानी एग्जिस्टेंस से पहले नॉन एग्जिस्टेंस रहा है, ना ही उसके वजूद के बाद अदम रहेगा, यानी एग्जिस्टेंस के बाद कभी नॉन एग्जिस्टेंस उसका हो सकता है, नहीं, बल्कि वो हमेशा से है और हमेशा ही रहेगा। इरशाद रब्बानी है, कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहा, हर चीज हलाक हो जाने वाली है सिवाय उसकी जात के। दूसरी आयत में इरशाद हुआ, कुल्लु मन अलैहा फान व यबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, हर चीज जो इस रुए जमीन पर है फना हो जाएगी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़ुल जलाली वल इकराम की जात बाकी रह जाएगी। वो बेपरवाह है, किसी का मोहताज नहीं कि उसको अपने वजूद में, अपनी बका में, अपने अफ़आल में किसी की हाजत पड़े, वो किसी का मोहताज नहीं, बल्कि पूरी कायनात उसकी मोहताज है। अपनी ज़िंदगी में, अपने वजूद में, अपनी बका में, अपनी हयात में, अपनी फ़ना में, अपने अफ़आल में वो अगर इजाज़त दे तो काम कर सके, वो इजाज़त ना दे तो ना काम कर सके। बे उसकी इजाज़त के इस कायनात में पत्ता भी नहीं हिल सकता। वो इजाज़त दे तो हिले, वो ताकत दे तो हिले, वो इजाज़त ना दे तो ना हिले, वो ताकत ना दे तो ना हिले। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात और सिफ़ात ऐसी हैं कि अक़लन उसका इदराक मुहाल है, उनको समझा नहीं जा सकता, क्योंकि जो चीज़ भी समझ में आती है अक्ल उसको मुहित होती है, उसको घेरे होती है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कोई भी इहाता नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि उसकी कोई हद ही नहीं है, कोई इंतहा नहीं है कि उसका इहाता किया जाए, उसका घेराव किया जाए। बस मामला सिर्फ इतना है कि उसके अफ़आल के ज़रिए कि जो हम इस कायनात में देखते हैं उसकी कुछ सिफ़ात समझ में आती हैं, और उन सिफ़ात के ज़रिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुछ ज़ात की हमें मार्फत हासिल हो जाती है। बस मामला सिर्फ इस कदर है। अगर कोई शख्स ये दावा करे कि हमने पूरे तौर से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हकीकत को जान लिया है तो वो मुहाल बात है। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुछ ज़ाती सिफ़ात हैं। हयात यानी जिंदा होना। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल क़य्यूम, अल्लाह है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, वो आप जिंदा है, खुद से जिंदा है और दूसरों को जिंदा रखने वाला है, कायम रखने वाला है। कुदरत यानी ताकत वाला होना। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, वहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, वो हर चीज़ पर कादिर है। समा यानी किसी चीज़ को सुनना, बसर यानी किसी चीज़ को देखना, ये दोनों भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ाती सिफ़ात हैं।
इरशाद रब्बानी है, वहुव अस्समीउल बसीर, वही सुनने वाला और देखने वाला है। इसी तरह कलाम भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ाती सिफत है। इरशाद रब्बानी है, वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम फरमाया। इल्म भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ाती सिफत है। इरशाद रब्बानी है, बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर चीज़ को अपने इल्म से घेर रखा है। सातवीं ज़ाती सिफत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इरादा है, मशीयत है। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, इन्ना रब्बका फ़अालुल लिमा युरीद, बेशक तुम्हारा रब वो काम करने वाला है जिसका वो इरादा फरमाए। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ाती सिफात है, लेकिन उसकी ये सिफात हमारी सिफात की तरह नहीं है कि सुनने के लिए कान की ज़रूरत हो, देखने के लिए आँख की ज़रूरत हो, बोलने के लिए मुंह की ज़रूरत हो, ज़िंदगी के लिए जिस्म की ज़रूरत हो, फिर उसमें छोटे बड़े करीब दूर होने से कोई फ़र्क पड़े नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिस्म जिस्मानियत से पाक है, उसको सुनने के लिए कान की ज़रूरत नहीं, वो बगैर कान के सुनता है। देखने के लिए आँख की ज़रूरत नहीं, बोलने के लिए मुंह की ज़रूरत नहीं, ना ही उसकी सिफात में छोटे बड़े करीब दूर होने से कोई फ़र्क पड़ता है कि बड़ी चीज़ दिखाई दे, छोटी चीज़ दिखाई ना दे, करीब की चीज़ दिखाई दे, दूर की चीज़ दिखाई ना दे, बुलंद आवाज़ सुनाई दे, हल्की आवाज़ सुनाई ना दे, करीब की आवाज़ सुनाई दे, दूर की आवाज़ सुनाई ना दे, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त छोटी बड़ी, हल्की भारी, करीब दूर हर चीज़ के बारे में उसकी सिफात यकसा है कि हल्की से हल्की आवाज़ को भी वो समात फरमाता है, दूर से दूर की चीज़ को भी और छोटी से छोटी चीज़ को भी और बड़ी से बड़ी चीज़ को भी यकसा देखता है। उसकी सिफात में कोई फ़र्क नहीं पड़ता और ना ही उसको जिस्मानी आज़ा की ज़रूरत पड़ती है। और फिर उसकी ये सारी सिफात किसी दूसरे की मोहताज नहीं कि हमारी ज़िंदगी, हमारी ये सिफात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत और अता से है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें कुदरत दे रहा है तो हमारी ये सिफात काम कर रही हैं, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात जिस तरह से बेनियाज है, इसी तरह से उसकी सिफात भी बेनियाज है, किसी की मोहताज नहीं। जिस तरह से उसकी ज़ात दूसरी ज़ातों से अलहदा है, एमिनेंट है, इसी तरह से उसकी सिफात भी दूसरों की सिफात से अलहदा है, मुमासलत और मुशारकत से पाक है। मैजेस्टिक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफात है। खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमाया, लैसा कमिस्लिही शै, उसके मिस्ल कोई भी चीज़ नहीं है। उसकी ज़ात की तरह उसकी सिफात भी कदीम है, अज़ली है, हमेशा से है, अबदी भी है, हमेशा रहेंगी भी। उसकी सिफात की भी ना कोई इब्तिदा है, ना कोई इंतहा है, ना ही उसकी सिफात की कोई हद है, महदूद भी नहीं है उसकी सिफात, और ना ही उसकी सिफात घटती बढ़ती हैं, उनमें कोई तब्दीली वाक़ई होती है, बल्कि वो हर तरह की तब्दीली घटने बढ़ने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पाक है। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो सिफात हैं, एट्रीब्यूट्स हैं, इनके बारे में हमारा अक़ीदा यह है कि ये सिफात ना ऐने ज़ाते बारी ताला है, ना गैर ज़ाते बारी ताला है। यानी ऐने ज़ाते बारी ताला ना होने का मतलब यह है कि यही सिफात ही खुदा नहीं है कि जो सिफात हैं वही खुदा हो, कि सिफात उसी की ज़ात का नाम हो, नहीं। और इन सिफात के गैर ज़ाते बारी ताला ना होने का मतलब ये है कि ये सिफात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात का गैर नहीं है, उसकी ज़ात से जुदा नहीं है, अलग नहीं है, कोई अलहदा वजूद नहीं रखती हैं, बल्कि ये सिफात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात को लाजिम है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात का रिक्वायरमेंट है। इन सिफात के बगैर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात का तसव्वुर नहीं है। यानी इन सिफात को ना तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से जुदा किया जा सकता है, ना ही इन सिफात को खुदा कहा जा सकता है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत ऐसी है कि वो हर मुमकिन को शामिल है, हर मुमकिन बात पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कादिर है। और जो चीज़ें मुहाल हैं, अल्लाह पाक उनसे पाक है कि उसकी कुदरत उन मुहाल बातों को शामिल हो, क्योंकि मुहाल उसी बात को कहते हैं जो ना हो सके। और इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत का कोई नुकसान नहीं है कि अगर मुहाल को उसकी कुदरत शामिल ना हो तो माअज़ल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत नाक़िस हो जाए, नहीं, बल्कि इसमें नुकसान उस मुहाल बात का है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत उसको शामिल नहीं है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त
ہر کمال و خوبی کا جامع ہے. ہر کمال و خوبی، ہر وہ بات جس میں اچھائی ہو، جس میں خوبی ہو، وہ اللہ رب العزت کی ذات میں موجود ہے. اور وہ ہر عیب، ہر برائی سے پاک ہے. کوئی بھی عیب، کوئی بھی برائی اس کی ذات میں نہیں پائی جاتی، بلکہ وہ ایسی باتوں سے بھی پاک ہے جن میں نہ تو خوبی ہو اور نہ ہی کوئی برائی ہو. نیوٹرل باتوں سے بھی اللہ رب العزت پاک ہے. اس کائنات میں اللہ رب العزت کی نہ تو کوئی بیوی ہے، نہ کوئی ہمسر ہے، نہ اس کی کوئی اولاد ہے. وہ کسی کا باپ نہیں، کیونکہ اولاد کے لیے بیوی چاہیے ہوتی ہے. بیوی کی مدد سے اولاد پیدا ہوتی ہے، اور اللہ رب العزت اس بات سے پاک ہے کہ اس کو کسی کی مدد کی ضرورت ہو. پھر جو بیوی ہوتی ہے، چاہے وہ انسان کی بیوی ہو یا جانور نر کی مادہ ہو، وہ اسی کی طرح ہوتی ہے، اس کی جنس سے ہوتی ہے، اس کی طرح کا جسم رکھتی ہے. اللہ رب العزت اس بات سے پاک ہے کہ کوئی اس کی طرح ہو، کوئی اس کا شریک ہو، کوئی اس کا مماثل ہو، اس کے مقابل میں کوئی ہو. اللہ رب العزت ہر شریک، ہر مماثل سے پاک ہے. اللہ رب العزت نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. نہ اس نے کسی کو جنا، نہ وہ جنا گیا، اور نہ ہی کوئی اس کا ہمسر ہوا. دوسری آیت میں ارشاد فرمایا، متخذ صاحبۃ ولا ولدا. اللہ رب العزت نے نہ تو کوئی بیوی بنائی، نہ کوئی اولاد بنائی. تیسری آیت میں ارشاد ہوا، وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا. اللہ رحمان کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ وہ کوئی اولاد بنائے. چوتھی آیت میں ارشاد ہوا، وقل الحمد للہ الذی لم يتخذ ولدا. تم فرما دو تمام پاکی ہیں اس اللہ کے لیے جس نے کوئی اولاد نہیں بنائی. تو اللہ رب العزت کی نہ تو کوئی اولاد ہے، نہ کوئی بیوی ہے، نہ وہ کسی کی اولاد ہے. اور اللہ رب العزت کا علم ایسا ہے کہ وہ ہر چیز کو جانتا ہے. چیز چاہے حاضر ہو، چاہے غائب ہو، موجود ہو، معدوم ہو، ممکن ہو، محال ہو، کلی ہو، جزئی ہو، ہر چیز کو وہ ازل میں بھی جانتا تھا، اب بھی جانتا ہے، ابد تک جانتا رہے گا. اس کا علم ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے. حتیٰ کہ انسان کے دل میں جو وسوسے، جو خیالات جنم لیتے ہیں، اللہ رب العزت کو ان وسوسوں اور خیالات کی بھی خبر ہوتی ہے، جن وسوسوں اور خیالات کی انسان کے علاوہ کسی اور کو خبر نہیں ہو سکتی. اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، انہ علیم بذات الصدور. اس کو دلوں کے راز کی بھی خبر ہے. دوسری آیت میں ارشاد فرمایا، یعلم ما فی السماوات والارض ویعلم ما تسرون وما تعلنون. اللہ رب العزت جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے، جو کچھ زمین میں ہے، اور جو چیزیں تم چھپاتے ہو اور جن چیزوں کو تم ظاہر کرتے ہو، ان ساری چیزوں کو اللہ رب العزت جانتا ہے. اور دوسری آیت میں ارشاد فرمایا، وعنده مفاتیح الغیب لا يعلمها الا هو. اور اسی کے پاس ہیں غیب کے خزانے کی کنجیاں جن کو نہیں جانتا ہے سوائے اس کے کوئی. ایک اور آیت میں ارشاد فرمایا، وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ. تم بات کو دھیرے سے کہو یا بلند آواز سے کہو، اللہ رب العزت کو ان باتوں کی خبر ہے. اور اس کی تمام صفات، چاہے وہ علم ہو، چاہے وہ قدرت ہو، چاہے وہ حیات ہو، چاہے وہ کلام ہو، چاہے وہ سمع ہو، چاہے وہ بصر ہو، چاہے وہ ارادہ ہو، وہ تمام صفات اللہ رب العزت کی ذاتی ہیں. یعنی اس کو خود سے حاصل ہیں، اس کو ان صفات میں کسی دوسرے کی محتاجی نہیں. باقی تمام مخلوقات میں جو بھی صفات پائی جاتی ہیں وہ سب کے سب اللہ رب العزت کی عطا سے پائی جاتی ہیں. اگر ہم کسی بھی صفت کو کسی بھی انسان میں یا کسی بھی شخص میں، کسی بھی جانور میں ہم ذاتی طور پر مان لیں تو یہ اللہ رب العزت کی ذات میں ہم شریک اس کو ٹھہرا دیں گے، کیونکہ صرف اللہ رب العزت کی ہی ذات ایسی ہے کہ وہ خود سے ہے، کسی اور کا محتاج نہیں. وہ جو چاہے کرے، کسی کو بھی اس کی بارگاہ میں مجال دم زدن نہیں، اور اس کو دیکھنے، سننے اور اپنے سارے کاموں کے لیے کسی جسم، کسی آنکھ، کسی ہاتھ، کسی پیر کی ضرورت نہیں، بلکہ اس کی قدرت ایسی ہے کہ وہ ہر موجود کو دیکھے، ہر موجود کو سنے، چاہے وہ سننے والی ہو، چاہے وہ سننے والی نہ ہو. ہر سننے والی اور نہ سننے والی چیز کو وہ سنتا ہے، ہر دکھنے والی اور ہر نہ دکھنے والی چیز کو وہ دیکھتا بھی ہے. وہ پوری کائنات کا پیدا کرنے والا ہے. اس کائنات میں جو چیز بھی ہم دیکھتے ہیں وہ اللہ رب العزت کی پیدا کی ہوئی ہے. ارشاد فرمایا قرآن مقدس میں، اللہ خالق کل شیء.
اللہ رب العزت ہر چیز کا خالق ہے، وہ ہر چیز کا خالق ہے، چاہے وہ دکھائی دے یا نہ دکھائی دے، بلکہ وہ صرف جسموں کا ہی خالق نہیں ہے بلکہ وہ ہمارے افعال کا بھی خالق ہے۔ جو ہم کام کرتے ہیں اس کی خلق سے، اس کے پیدا کرنے سے کرتے ہیں۔ ارشاد فرمایا واللہ خلقکم وما تعملون، اللہ نے تمہیں بھی پیدا کیا اور جو تم کرتے ہو ان کو بھی پیدا کیا، یعنی ہمارے کاموں کو بھی اللہ رب العزت نے پیدا فرمایا ہے۔ پھر جو کام ہم کرتے ہیں ان سے ہماری کوئی نہ کوئی غرض وابستہ ہوتی ہے، کسی مقصد کے حصول کے لیے ہم وہ کام کیا کرتے ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے جو بھی کام کیے ہیں، جو بھی کام وہ کرتا ہے، ان کاموں سے اللہ رب العزت کی کوئی ذاتی غرض وابستہ نہیں ہوتی، کوئی علت اللہ رب العزت کی ان کاموں کے لیے نہیں ہوا کرتی ہے کہ کسی کام کو کر کے اللہ رب العزت یہ چیز حاصل کرے گا، نہیں، اللہ رب العزت کے جتنے بھی افعال ہیں وہ سب کے سب علتوں سے پاک ہیں۔ پھر اللہ رب العزت کے کاموں کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ ہم آنکھ ہو تو دیکھ سکتے ہیں، آنکھ نہ ہو تو نہیں دیکھ سکتے، لیکن ہمارا رب اگر چاہے تو ہم بغیر آنکھ کے بھی دیکھ سکتے ہیں، ہمارا رب اگر چاہے تو ہم بغیر کان کے بھی سن سکتے ہیں، ہمارا رب اگر چاہے تو آگ جلانے کے بجائے آگ ٹھنڈا کرے، اور ہمارا رب اگر چاہے تو پانی آگ بجھانے کے بجائے پانی سے آگ لگے۔ وہ کسی کام میں کسی کا محتاج نہیں، وہ کسی سبب کا محتاج نہیں، اس کی قدرت ایسی ہے کہ اس کو سبب، اس کو علت، اس کو مقصد کی ضرورت نہیں۔ اور اللہ رب العزت ہر مثل، ہر کیف، ہر کم، ہر جہت، ہر زمان، ہر مکان سے پاک ہے، بلکہ جسمانیت کے جتنے بھی تقاضے ہو سکتے ہیں اللہ رب العزت ان سارے تقاضوں سے پاک ہے۔ اللہ رب العزت ہی رزاق مطلق ہے، ہم کو جو رزق پہنچتا ہے، چاہے وہ پانی ہو، چاہے وہ دانہ ہو، چاہے وہ کھانا ہو، کوئی بھی چیز ہمیں حاصل ہوتی ہے تو اس رب حقیقی رزاق مطلق کی عطا سے حاصل ہوتی ہے۔ ارشاد فرمایا ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین، اللہ ہی رزاق ہے، وہ ہر جان سے ہر آن قریب ہے، لیکن اس کی یہ قربت دوری اور فاصلے کی قربت نہیں ہے کہ 1 ملی میٹر، 1 سینٹی میٹر، 1 انچ، 1 فٹ، 1 میٹر دور یا قریب ہو، نہیں، بلکہ یہ قربت رحمت، اس کی قدرت، اس کے علم کی قربت ہے کہ اللہ رب العزت اپنے علم، اپنے قدرت اور اپنی رحمت کے اعتبار سے ہماری شہرگ سے بھی زیادہ ہم سے قریب ہے۔ ارشاد ربانی ہے وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اور ہم اس کی شہرگ سے بھی زیادہ اس کے قریب ہیں۔ اللہ رب العزت نے اپنے علم سے ہر بھلائی، ہر برائی پہلے سے ہی مقدر فرما دی ہے کہ دنیا میں ہم جو کچھ بھی کرنے والے تھے، دنیا میں جو کچھ بھی ہونے والا تھا، اس نے اپنے علم سے پہلے سے ہی وہ لکھ دیا ہے۔ اس لکھ دینے کو اللہ رب العزت کے تقدیر کہتے ہیں۔ تقدیر پر ہمارا ایمان ہے، اور جن چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے ان میں سے ایک چیز تقدیر بھی ہے۔ اور اللہ رب العزت ایسا عرف و اعلیٰ، بلند و بالا ہے کہ کوئی بھی چیز کسی بھی طرح سے نہ اس کے مشابہ ہے کہ کسی طرح سے اس سے ملتی ہو، نہ ہی اس کی ضد ہے کہ کسی طرح سے اس کے مقابل ہو، اس کے مخالف ہو، نہ ہی کسی بھی طرح سے اس سے ہم پلہ ہے، یکسر ہے۔ اور اللہ رب العزت ایسا عرف و اعلیٰ، بلند و بالا ہے کہ کوئی بھی چیز کسی بھی طرح سے اس کے مشابہ نہیں کہ کسی بھی طرح سے اس سے ملتی ہو، نہ ہی کسی بھی طرح سے اس کی ضد ہے کہ کسی طرح سے اس کے مقابل ہو، اس کے مخالف ہو۔ کوئی بھی اس کائنات میں اس کا یکسر نہیں، اس کا ہمسر نہیں ہے، بلکہ وہ پوری کائنات کا تنہا بادشاہ ہے۔ اس نظام کائنات کو چلانے میں اسے کسی بھی وزیر، کسی بھی مشیر، کسی بھی کارکن کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بلکہ سب کو اس کی ضرورت ہے۔ ارشاد ربانی ہے کل لہ قانتون، سب اس کی طرف رجوع لانے والے ہیں۔ پھر جب اللہ رب العزت کی ذات ایسی ہے، اس کی صفات ایسی ہے، اس کا مقام و مرتبہ اتنا بلند ہے، تو وہی تمام عزتوں کا مستحق ہے، اسے ہی تمام عزتیں حاصل ہیں، اور سب کی عزتیں اس کی بارگاہ میں ہیچ ہیں، کمتر ہیں۔ کسی کی بھی عزت اللہ رب العزت کی عزت کے مقابلے میں نہیں ہے، بلکہ سب کو عزتیں جو حاصل ہوتی ہیں وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے حاصل ہوتی ہیں۔ ارشاد ربانی ہے ان العزت للہ جمیعا، بے شک عزت تمام کے تمام اللہ رب العزت کے لیے ہے۔
دوسری آیت میں ارشاد ہے وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، اللہ رب العزت کے لیے ہی عزت ہے، اس کے رسول کے لیے عزت ہے اور مومنین کے لیے عزت ہے۔ ایک اور آیت میں ارشاد فرماتا ہے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، تو ہی عزت دیتا ہے جسے چاہے اور تو ہی ذلت دیتا ہے جسے چاہے۔ اس سے ہمیں پتہ چلا عزت و ذلت سب کچھ اللہ رب العزت کے دست قدرت میں ہے۔ جب اس کی ذات، اس کی صفات، اس کے افعال، اس کا مقام و مرتبہ ایسا ہے تو وہی اس بات کا مستحق بھی ہے کہ اسی کی ہی عبادت کی جائے، اسی کو مستحق عبادت جانا جائے، اسی کے آگے اپنی اطاعت کا، اپنی انتہائی درجے کی تعظیم کا سر خم کیا جائے اور اس کو ہی عبادت کا حقدار جانا جائے۔ کسی کو بھی اس کی طرح کی عبادت کا، اس کی طرح کی تعظیم کا حقدار نہ جانا جائے۔ جو تعظیم اس کی جائے کسی اور کی نہ کی جائے، یہی اللہ رب العزت کا حق ہے۔ ارشاد ربانی ہے یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، اے لوگوں اس رب کی عبادت کرو جس نے تم کو پیدا کیا۔ دوسری آیت میں ارشاد فرمایا امر اللہ تعبدوا الا ایاہ، اللہ رب العزت نے حکم دیا کہ تم عبادت نہیں کرو سوائے اس رب کے۔ ایک اور آیت میں ارشاد ہوا ذالکم اللہ ربکم لا الہ الا ہو خالق کل شیء فاعبدوا، وہ تمہارا رب ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ خالق ہے ہر چیز کا، تو تم اسی کی ہی عبادت کرو۔ ایک اور آیت میں ارشاد ہوا ان الحکم الا للہ، حکم تو صرف اللہ رب العزت کا ہی حکم ہے۔ دوسری آیت میں ارشاد ہوا لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، آج روز قیامت کس کی بادشاہت ہے؟ اللہ واحد قہار کی بادشاہت ہے۔ ایک اور آیت میں ارشاد فرمایا فلا تجعلوا للہ اندادا، تم اللہ رب العزت کے لیے شریک نہ بناؤ۔ اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کسی کو شریک کر دینا دنیا کا سب سے بڑا جرم ہے۔ ارشاد ربانی ہے ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ اور دوسری آیت میں ارشاد فرمایا کہ یہ ایسا جرم ہے جس کی معافی نہیں دی جا سکتی۔ ارشاد ربانی ہے یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار، جس نے کسی کو اللہ رب العزت کا شریک ٹھہرایا، کسی کو اس کے برابر ٹھہرا دیا، تو اللہ رب العزت نے اس پر جنت حرام کر دی ہے اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ ایک اور آیت میں ارشاد ہوا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، بے شک اللہ رب العزت اس جرم کو تو معاف نہیں کرتا ہے کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا جائے، اور اس کے علاوہ جس جرم کو بھی، جس گناہ کو بھی چاہے معاف فرما دے، مغفرت فرما دے۔ تو یہ اللہ رب العزت کے بارے میں چند بنیادی عقائد تھے جو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اپنی عبادت اور اپنی بارگاہ میں توحید کا عقیدہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔